अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सीक्रेट सोसाइटीज़, ये लफ्ज़ सुनकर आपके जहन में इल्यूमिनाटी और फ्रीमेसन्स जैसी मशहूर ज़माना बल्कि बदनाम ज़माना कहा जाए तो वो गलत नहीं होगा। जैसी तंजीमें तो ज़रूर आती होंगी। इन तंजीमों का मकसद सिर्फ शैतानी साजिशों के ज़रिए दुनिया पर अपना असर और रसूख कायम रखना है। आज से 300-400 साल पहले जब यूरोप की तारीख रातों में ये तंजीमें अमल में आ रही थी, उससे भी 800 साल पहले बसरा और बगदाद के शहर में जब इस्लाम अपने अरूज पर था, कुछ इस्लामी मुफक्किरीन ने अपनी एक ऐसी तंजीम बनाने का फैसला किया जिसमें वो दीन को फिलॉसफी, नॉलेज और साइंस के जरिए समझना चाहते थे। उन्होंने आज की सदी के चार्ल्स डार्विन की एवोल्यूशन थ्योरी, जो कि आज हम देखते हैं, इस थ्योरी को उन्होंने 1100 साल पहले ही बता दिया था। उन्होंने 50 से ज्यादा रसाले लिखे जिनमें दीन को साइंस और फिलोसफी के साथ समझा जा सकता है। उन्होंने दुनिया का सबसे बड़ा इंसाइक्लोपीडिया भी लिखा। तो ऐसी क्या वजह बनी कि उन्होंने अपनी किसी तहरीर पर अपना नाम लिखना जरूरी नहीं समझा? उन्होंने अपने आप को पोशीदा क्यों रखा? आइए जानते हैं इस वीडियो में। इस इस्लामी सीक्रेट सोसाइटी का नाम इख्वानुल सफा यानी कि ब्रेथरन ऑफ प्योरिटी, जिसका मतलब पाक और साफ दिल वाले भाई है। इस सोसाइटी के मुफक्किरीन ने ऐसे ऐसे फलसफे तहरीर किए जिसे इंसानी अकल सुनकर दंग रह जाती है। इनके मुताबिक कायनात एक ऐसी सीढ़ी है जिसमें सबसे ऊपर मालिक खालिक कायनात की ज़ात अल्लाह है, दूसरे नंबर पर अक्ल है, तीसरे पर रूह, चौथे पर मादा यानी मैटर, पांचवें पर फितरत यानी कि नेचर, छठे पर जिस्म, सातवें पर वो चार अनासिर जिसमें पहले इंसान, फिर हैवानात, फिर पौधे और फिर जमादात यानी कि मिनरल्स आते हैं। इनके फ़लसफ़े के मुताबिक इंसान इस कायनात की सीढ़ी के ऐसे मकाम पर फाइज है जहाँ उसकी रूह तो आसमानी है लेकिन उसका जिस्म मादी है, यानी कि वो अपने अमाल के ज़रिए अल्लाह की मार्फत हासिल कर सकता है या और अपने अमाल के ज़रिए ही जानवरों से नीचे भी गिर सकता है। इनके फ़लसफ़े के मुताबिक तो इंसान को अपने अमाल के ज़रिए मार्फत इलाही हासिल करके इस सीढ़ी के पहले मकाम तक पहुंचना चाहिए। लेकिन जैसा कि आजकल की बात की जाए तो इंसान अपनी रूहानी सिफ़ात को अपनाकर मार्फत इलाही के दर्जे पर भी जा सकता था, लेकिन इंसान ने ऐसी मादी घटिया सिफ़ात अपनाई कि वो इस कायनात की सीढ़ी में हैवानात के दर्जे से भी नीचे गिर चुका है। मज़ीद इनके फ़लसफ़े की कहानियों में एक ऐसी कहानी भी मौजूद है जो कि आजकल के इंसान के ज़मीर को झंझोड़ने के लिए काफ़ी है। इस कहानी में हमें देखने को मिलता है कि कैसे इंसान और जानवरों के दरमियान एक ऐसा अदालती मुकदमा होता है जिसमें इंसान अपने मादी जिस्म और मसनूई जहानत पर गुरूर करता है, और कैसे मकड़ी और एक मक्खी इंसान का गुरूर खाक में मिला देती है, और कैसे इंसान आखिर में यह मुकदमा हारते हारते जीत जाता है। आइए जानते हैं। तो कहानी कुछ यूँ बयान की जाती है कि 70 मुख्तलिफ तहजीबों, मजहबों और कौमों के इंसान एक समुद्री सफ़र पर निकलते हैं। उनका जहाज़ एक समुद्री तूफान में फंस कर एक ऐसे जजीरे जिसका नाम साउन होता है वहाँ आकर रुक जाता है। जब इंसान उस जजीरे पर कदम रखते हैं तो देखते हैं कि यहाँ पर जानवर आज़ादी के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, मगर इंसान अपने वही पुराने तकब्बुर के हाथों मजबूर होकर कोशिश करता है कि उन जानवरों पर अपना असर और रसूख कायम करे और उन पर काबू करे और उन पर मुजालिम ढाए। लेकिन जानवरों को ये चीज़ बर्दाश्त नहीं होती और वो इस चीज़ की शिकायत लेकर उस जजीरे के बादशाह के, जिसका नाम ब्यूरापिस्ट होता है, उसके हुजूर ले जाते हैं। उसकी अदालत में ये मुकदमा चलता है जो कि जानवरों और इंसानों के बीच होता है। इस मुकदमे में सबसे पहले इंसान अपनी बर्तरी दिखाते हुए अपने मादी जिस्म पर गुरूर करता है और बौखला कर कहता है कि हम इन जानवरों से अफजल हैं और हमारा हक है कि हम इन पर काबिज़ हों, क्योंकि हमारा मादी जिस्म अल्लाह ताला की एक खूबसूरत तख्लीक है। जिसके जवाब में जानवर कहते हैं कि अल्लाह ताला ने हर जानवर को उसकी ज़रूरत के हिसाब से खूबसूरत बनाया है, जैसा कि हाथी के भरे भरे कान जो कि उसे शिकारियों से और मच्छरों से बचाते हैं, इसी तरह खरगोश के कान जो उसे सर्दियों में गर्म रखते हैं, ऊँट की लंबी गर्दन जो उसे दरख्तों के ऊपर से पत्ते खाने में मदद करती है, और इसी तरह हर जानवर की ज़रूरत के हिसाब से उसे अल्लाह ताला ने खूबसूरती अता की है। तो क्या इंसान ये समझता है कि अल्लाह ताला ने जानवरों को बदसूरत पैदा किया? अगर इसमें देखा जाए तो इंसान इस दलील में अपने मुंह ही खाता है। इसी के साथ मुकदमा अपने अगले मरहले में दाखिल होता है और इंसान अपनी फ़न तामीर यानी अपनी कारीगरी पर ज़ोर करता है और कहता है कि हम इंसानों के पास वो फ़न तामीर है जो कि जानवरों के पास नहीं, और ना ही उनके पास औजार बनाने का वो ढंग है। लेकिन जानवर इस बात पर इत्मीनान रखते हैं, जवाब देते हुए कहते हैं कि ए इंसान, क्या तुमने उस शहद की मक्खी को नहीं देखा जो कि बग़ैर किसी स्केल और बग़ैर किसी कंपस के ऐसे पुख्ता ज़ावी के साथ अपना घर बनाती है, यानी शहद का छत्ता जो कि इंसान नहीं बना सकता? और क्या इंसान ने अबाबील को नहीं देखा कैसे वो बग़ैर किसी सीढ़ी के और बग़ैर किसी सहारे के
چھتوں کے ساتھ اونچائی پر اپنے گھونسلے بنا لیتی ہے، جو کہ انسانی قدرت سے تو بالکل باہر ہے۔ اور کیا انسان اس ریشم کے تیرے کو نہیں دیکھتا جو کہ اپنے تھوک سے یعنی ریشم بناتا ہے، جو کہ انسان بعد میں اپنا کپڑا بنانے میں استعمال کرتا ہے؟ اور کیا انسان اس مکڑی کو نہیں دیکھتا جو کہ اپنے تھوک سے وہ جالا بن لیتی ہے، جو کہ انسان ساری زندگی نہیں کر سکتا؟ اور آخر میں جانور کہتے ہیں کہ دیمک بغیر کسی مٹی اور بغیر پانی کے استعمال کے ایسے ایسے قلعے بناتی جاتی ہے جو کہ انسان کبھی سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس دلیل میں بھی بظاہر انسان جانوروں سے تو ہارتا ہوا نظر آتا ہے، اس کے بعد بھی انسان کا غرور ختم ہونے کو نہیں آتا، اور انسان ایک نیا دلائل پیش کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ہم انسان کے پاس تو مذہب ہے، ہم انسانوں کے پاس تو اخلاق ہے، تم جانوروں کے پاس کیا ہے؟ اس کے جواب میں بلبل پرندہ فوراً سے بول اٹھتا ہے کہ تم انسانوں کے پاس تو جو مذہب ہے اس میں تو تم لوگوں نے فرقے بنا لیے ہیں، اب ہر حلال چیز کو حرام اور ہر حرام چیز کو حلال قرار دے دیتے ہو، تو تم انسانوں کا مذہب تمہارے کس کام کا اور تمہارا اخلاق کس کام کا جب تمہیں حرام اور حلال کی تمیز ہی نہیں؟ یہ دلیل بھی انسان کے لیے بہت شرمندگی کا باعث بنتی ہے۔ اور اس کے بعد گھوڑا، گدھا اور مختلف جانور شکایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ انسان تو ہم پر ظلم بھی کرتا ہے، ہم پر بوجھ بھی ڈالتا ہے، حالانکہ انسان تو اشرف المخلوقات کہلایا گیا ہے، تو وہ ایسے ظلم کیوں کرتا ہے جانوروں کے اوپر؟ یہ چیزیں سنتے ہوئے انسان بالکل خاموش ہو جاتا ہے۔ یہاں تک تو لگ رہا ہوتا ہے کہ انسان اس پورے مقدمے میں ہار سکتا ہے، اور ہار گیا ہوتا ہے تقریباً، لیکن ان 70 انسانوں میں سے ایک انسان جس کا تعلق حجاز کے علاقے سے ہوتا ہے، وہ بہت متقی شخص ہوتا ہے، وہ سامنے آتا ہے اور اپنی دلیل پیش کرتا ہے جس سے جانور بھی جھٹلا نہیں سکتے۔ وہ متقی شخص یہ کہتا ہے کہ ہم انسانوں میں رسول اور انبیاء کرام اور ائمہ کرام اللہ تعالیٰ نے بھیجے، جس کی وجہ سے ہمیں فوقیت حاصل ہے۔ کیونکہ اخوان الصفا کی ان تحقیقات پہ بات کرتے ہیں جسے سن کر انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے، یعنی ان کے وہ رسالے جو 50 سے زائد رسالے انہوں نے نمبرز کی تحقیق پر لکھ دیے، جتنے آج تک کوئی بھی نہیں لکھ پایا۔ ان کے مطابق نمبرز کائنات کا وہ راز ہیں جو کہ کائنات کو اس کے نظم و ضبط میں رہتے ہوئے چلنے پر مجبور کرتے ہیں، جیسے کہ گریویٹیشنل فورس، اس کا بھی ایک مخصوص نمبر ہے جو کہ 9.8 ہے۔ اس کے علاوہ الیکٹرو میگنیٹک فورس، نیوکلیئر فورسز، اس کے علاوہ گریویٹیشنل فورسز، اور بھی کافی چیزیں جیسے کہ پائی نمبر اور پائی ریشو جو کہ 3.14 پہ مختص ہے، نہ وہ اس سے کم ہوتی ہے نہ اس سے زیادہ ہوتی ہے۔ انہوں نے ریشو اور پرپوزیشن کے کنسیپٹ سے بھی سمجھایا کہ کس طرح سے دنیا اپنے نظم و ضبط کے حساب سے چل رہی ہے۔ جدید دنیا میں بھی دیکھیں تو ہمارے جتنی بھی ٹیکنالوجیز جو کہ مغرب کی دنیا نے کی ہے، وہی وہ مسلمان سائنسدانوں کی کتابیں پڑھ کر کی ہے جو کہ ہم مسلمان پڑھنے سے قاصر ہیں۔ اگر آج کے دور میں بھی دیکھا جائے تو جتنی بھی مغرب کی ایجادات ہیں، جس میں کمپیوٹر، راکٹ اور مختلف فریکوینسیز ڈیٹیکٹنگ ڈیوائسز، اس میں بھی نمبرز شامل ہیں، جیسے کمپیوٹر کے بیک گراؤنڈ پہ 01 کی ساری کوڈنگ ہوتی ہے۔ اسی طرح اگر یہ ساری تحقیقات پہ ہم غور کریں تو یہ وہی تحقیقات ہیں جو کہ مسلمان سائنسدانوں نے آج سے 1100 سال پہلے بصرہ اور بغداد میں بیٹھ کے کی تھی۔ اب آج کا مسلمان ان چیزوں کو کیوں نہیں اڈاپٹ کر پایا، یہ تو ہماری بدقسمتی ہے۔ جیسا کہ ویڈیو میں پہلے ذکر کیا گیا تھا کہ دنیا کی سب سے بڑی انسائکلوپیڈیا کو بھی اخوان الصفا کے مفکرین نے تحریر کیا، لیکن ایسی کیا وجہ بنی کہ انہوں نے نہ اپنی کسی تحریر اور نہ تو کسی تحقیق کے اوپر اپنا نام لکھا تاکہ دنیا جان سکے کہ یہ تحریر اور تحقیق کس نے کی، اور وہ اخوان الصفا کے مفکرین اور اس انجمن کے جو سارے لوگ تھے ان کے کیا نام تھے اور وہ کون لوگ تھے بصرہ اور بغداد کے؟ کیا انہوں نے خود ہی جان بوجھ کر اپنے آپ کو تاریخ میں پوشیدہ رکھا، یا کسی نے ان کو تاریخ کے پنوں سے مٹایا، یا کسی نے دبایا؟ یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ مزید اگر آپ اس طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔